बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नुसरत रहमत एलिगेंस लर्निंग फोरम। आज की जो वीडियो का जो टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग इस पॉइंट से आता है कि मैंने किसी से बाकायदा परमिशन ली और जिनसे परमिशन ली इज़ वेरी नाइस पर्सन। आरिफ अनीस साहब जो मेरे फेसबुक पे मैं उनके साथ बहुत टाइम से कनेक्टेड हूँ और कभी मैं उनसे इन पर्सन तो नहीं मिली, बट ही इज़ वेरी नाइस पर्सन। ही इज़ राइटर, ही इज़ ऑथर, ही इज़ बेस्ट सेलिंग ऑथर। इट्स अबाउट लाइक, और वो यूके में रहते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि यूके में रह के भी उनका दिल मुझे लगता है पाकिस्तानी है। उनके अंदर उनकी फीलिंग्स में बहुत सारी ऐसी बातें हैं, बहुत सारे ऐसे एहसासात हैं। साइकेट्रिस्ट भी कह सकते हैं, साइकोलॉजिस्ट भी है। मेरे ख्याल से उनके लिए सबसे एक और इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो आता है कि बहुत अच्छे नॉलेज शेयरिंग पर्सन है। उन्होंने एक पोस्ट शेयर की 2024 के स्टार्टिंग में, और मैंने बाकायदा उस पोस्ट पर उनसे परमिशन ली। फेसबुक पे ही पूछा तो कि कैन आई यूज़ दिस वीडियो फॉर दिस टॉपिक फॉर माय वीडियो। एंड यू नो व्हाट, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से, बहुत डिसेंट वे से कहा, इट्स ऑल योर्स। इट्स अबाउट द ट्रस्ट, इट्स अबाउट द रिस्पेक्ट, कि वो अपने नॉलेज शेयरिंग में कितने स्ट्रॉन्ग हैं। जो टॉपिक था बहुत से लोगों का बहुत हार्ट टचिंग होगा, बहुत से लोगों को शायद हर्ट भी लगे कि बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है, बट बात तो सच है। और जो ये टॉपिक है, मैं इसका एक एक वर्ड बहुत डीपली आप लोगों से रिक्वेस्ट होगी कि बहुत गौर से और आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और आरिफ साहब, वंस अगेन थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी द परमिशन कि मैं इस चीज़ को एड्रेस कर सकूं। इस साल यकतरफा ताल्लुक़ की गांठ खोल दो, ये टॉपिक शायद बहुत से लोगों के बहुत क्लोज होगा, जिनके कुछ अपने प्यारे अल्लाह ताला के पास, अल्लाह ताला के मेहमान बन के अल्लाह ताला के पास जन्नत में चले गए। शायद उन लोगों को और डीपली इस बात को अंडरस्टैंड करने का मौका मिलेगा कि जो वो 40 दिन होते हैं लाइक हमारे पाकिस्तान में या एशियन कंट्रीज़ में, कि जिसमें बहुत बहुत ज़ोर और शोर से, बहुत माज़रत के साथ, बट ये वर्ड कहना पड़ रहा है कि बहुत लोगों का आना जाना होता है। बहुत सारे लोग आपको ये बताते हैं कि जो जाने वाला था शायद वो तो चला गया, वो उससे ज़्यादा वैल्यूएबल मैं आपकी लाइफ में मौजूद हूँ, और मैं आपके लिए आपका बहुत मेजर आपका एक सोर्स हूँ। आपको आपके साथ आपकी लाइफ में कुछ लोग कहते हैं कि हम आपके माँ के बराबर, कुछ लोग कहते हैं हम आपके फादर के इक्वल, बट दिस इज़ द पोस्ट कि जो बहुत सारे लोगों के लिए बहुत आई ओपनिंग है। बहुत सारे उन मजबूरी के रिलेशंस के जो हम लोग चला रहे होते हैं। इस साल यकतरफा ताल्लुक़ की गांठ खोल दो। इस साल उन लोगों को अलविदा कह दो जो तुमसे सिर्फ मतलब का ताल्लुक़ रखते हैं। आपको बहुत दुख होता है जब आपको ये पता चलता है कि कुछ लोग आपके साथ आपकी ज़िंदगी में सिर्फ मतलब के लिए चल रहे होते हैं। ये बहुत मुश्किल होगा, लेकिन बहुत ज़रूरी भी। उन लोगों को प्यार मत दो जो तुमसे प्यार नहीं करते। हमें ज़ाहिर तौर पे तो कोई नहीं कहता ना कि अच्छा, हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे ट्रेनर्स भी बात करते हैं, आई एम ऑल्सो एग्री विद दिस पॉइंट एज लर्नर, एज नॉलेज शेयरिंग पर्सन। आई एम ऑलवेज सेइंग कि येस इट्स ट्रू। हम भी अपनी लर्निंग सेशन में, ट्रेनिंग में ये बात करते हैं कि मोहब्बत को हम अब्यूज़ समझते हैं रेदर देन कि मोहब्बत तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि उन्होंने तो दुश्मनों से भी मोहब्बत की। उन लोगों से बहस करना बंद कर दो जो बदलना नहीं चाहते। उनके लिए वक़्त मत निकालो जो तुम्हारी कदर नहीं करते। उनको अहमियत मत दो जो तुम्हें एक ऑप्शन समझते हैं। उनसे मोहब्बत करना छोड़ दो जो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। तुम्हारा दिल चाहता है कि तुम सबको खुश करो। ये बहुत नेचुरल बात होती है कि आपका दिल चाहता है कि आप अपनी सराउंडिंग में सब लोगों से खुशियाँ बांटें, खुशियाँ दें, लेकिन यही ख्वाहिश तुम्हारा वक़्त, आपका वक्त, आपकी ताकत, आपकी एनर्जी और आपका जो माइंड की पावर है वो छीन लेती है। जब तुम अपनी ज़िंदगी पूरे दिल, खुशी और मुकम्मल लगन से गुजारोगे तो हर कोई तुम्हारे साथ चलने को लिए तैयार नहीं होगा। आप देखें, जब आप किसी की बात को आप थोड़ा सा निगलेक्ट करते हैं या आप उससे डिसएग्री होते हैं, तब पता चलता है कि कोई आपके साथ कितना चलता है। आई रिपीट दिस लाइन अगेन, जब तुम अपनी ज़िंदगी पूरे दिल, जब आप अपनी ज़िंदगी को अपने पूरे दिल, खुशी और मुकम्मल लगन से गुजारोगे तो हर कोई तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार नहीं होगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम, कोई तकलीफ़ है भी, तो इट्स नॉट नेसेसरी कि आप उसको बचाव करें।
اگر آپ کا شمار ان لوگوں میں ہے تو پھر اس سال کچھ ایسا کرو کہ یک طرفہ پھاٹک بند کر دو۔ پتہ ہے یہ جو یک طرفہ پھاٹک ہوتے ہیں نا، یہ بہت تکلیف دہ ہوتے ہیں۔ یہ وہ رستے ہوتے ہیں، یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو شاید بتاتی ہیں کہ آپ کوئی فار گرانٹیڈ نہیں ہو۔ کچھ لوگ آپ کو فار گرانٹیڈ ہی لیتے ہیں۔ وہ آپ کو، اگر آپ انہیں فون نہیں کریں گے نا تو وہ آپ کو فون بھی نہیں کریں گے۔ یہاں ہم ایک لائن کی جو بات کریں، ایک سبجیکٹ کی جو بات کریں، جب تم اپنی زندگی پورے دل، خوشی اور مکمل لگن سے گزارو گے تو ہر کوئی تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ جب آپ بہت اسٹریٹ فارورڈ ہو جاتے ہیں، جب آپ اپنی لائف میں سنسیئر ہو جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ مطلب یہ نہیں کہ صرف تمہیں بدلنا ہے، اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں پر محبت لٹانا بند کرو جو تم سے محبت نہیں کرتے۔ محبت کوئی بھیک نہیں ہوتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی ریلیشن ہو، چاہے وہ آپ کا آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ لائک پیرنٹس اور ریلیشنس، بٹ اگین آپ کے جو ریلیٹیوز ہیں، آپ کے جو انکل آنٹس ہیں، آپ کے جو سراؤنڈنگ کے ہیں، آپ کے جو سراؤنڈنگ کے ریلیشنز آتے ہیں جو آپ کو اگنور کرتے ہیں، جو آپ کو تکلیف دیتے ہیں، تو ان پہ محبت لوٹانا بند کر دینی چاہیے۔ اگر تمہیں نظر انداز کیا جاتا ہے یا تمہیں بھولا جاتا ہے تو اپنی توجہ انہیں دینا بند کر دو۔ حقیقت یہ ہے کہ تم ہر کسی کے لیے نہیں ہو اور ہر کوئی تمہارے لیے بھی نہیں ہے۔ یہ بھی فیکٹ ہے کہ آپ ہر کسی کے تو نہیں ہے نا، اور نہ ہی ہر کوئی آپ کے لیے ہے، لیکن جتنا زیادہ وقت تم کسی کو مجبور کرنے میں لگاتے ہو کہ وہ تم سے پیار کرے، اتنا ہی وقت تم خود سے چھین رہے ہو۔ دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو تمہارے جیسے ہیں اور پیار کا بدلہ پیار سے دے سکتے ہیں، لیکن جتنا زیادہ وقت تم ان لوگوں کے ساتھ چپکے رہو گے، اکثر ہم لوگ نا دوسروں کو سدھارنے میں، جیسے میں نے اوپر بات کی، یہ ہم سب میں ویکنس ہوتی ہے کہ ہم دوسروں کو سدھارنے میں لگے رہتے ہیں۔ ہم ان کے ساتھ چپکے رہتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ نہیں، اس پرسن کو ٹھیک ہونا ہی ہونا ہے، اس کو ٹھیک کرنا شاید ہماری رسپانسبلٹی ہے، بٹ ایسا نہیں ہے۔ آپ اگر کسی کے ساتھ زبردستی چپکے رہیں گے تو کوئی زبردستی کے رشتے نہیں ہوتے۔ جو تمہیں استعمال کرتے ہیں نہیں، تم اپنے آپ سے، اپنی ذات سے دور رہو گے، کیونکہ آپ اپنی ذات کو تو نگلیکٹ کر رہے ہیں نا، اپنی ذات کو تو آپ ختم کر رہے ہیں۔ شاید اگر تم نہ جاؤ تو یہ لوگ تمہیں بھول جائیں گے۔ آپ اپنی سراؤنڈنگ میں خود نوٹ کریں کہ آپ کے سراؤنڈنگ میں بہت سارے ایسے ریلیٹیو ہوں گے کہ جن کی طرف اگر آپ نہیں جاتے تو وہ آپ کو بھول جائیں گے۔ شاید اگر تم کوشش نہ کرو اور رشتہ ختم ہو جائے، شاید اگر تم میسج نہ کرو تو تمہارا فون خاموش رہے۔ آپ نے کبھی نوٹ کیا کہ بہت سارے رشتہ دار، بہت سارے ریلیٹیو ایسے بھی ہوں گے کہ اگر ان کیس جن کو آپ فون نہیں کریں گے، جن کو آپ میسج نہیں کریں گے، جن کے ساتھ آپ، تو وہ ان کے ساتھ غلطی سے اگر کبھی آپ کا فون مل بھی جائے نا تو کہیں گے او میں تو بس، وہ ایسے اپنی مصروفیت کاؤنٹ کروائیں گے کہ آپ کو لگے گا کہ میں تو جاب بھی کر رہا ہوں، میں تو کہیں بہت ساری ایکسٹرا ایکٹیویٹیز بھی کر رہا ہوں، کوئی سوشل ورک بھی کر رہا ہوں، بٹ اگین میں فیملی بیلنس بھی کر رہا ہوں۔ میری مدر جب مجھے کہتی ہیں کہ بیٹا فلاں کے گھر جانا ہے، فلاں کے گھر جانا ہے، تو آپ ریڈی ہو جاتے ہو، آپ اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کے ساتھ بھی سب کچھ مینیج کر رہے ہو۔ بٹ اگین بہت سارے آپ کے ایسے ریلیٹیو ہوں گے جو آپ کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہیں، وہ آپ کو یوز کر رہے ہیں، وہ آپ کو لائک وہ آپ سے پیار نہیں کرتے، وہ صرف آپ کو یوز کر رہے ہوتے ہیں۔ اور جب آپ ان کے ساتھ جاتے ہیں تو دنیا کے سب سے مصروف ترین بندے ہوتے ہیں، تو اس لیے ان لوگوں سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ شاید اگر تم میسج نہ کرو تو تمہارا فون خاموش ہے، شاید اگر تم پیار نہ کرو تو واسطہ ختم ہو جائے۔ مطلب یہ نہیں کہ تم نے رشتہ خراب کیا، یہ مطلب ہے کہ رشتہ صرف تمہاری کوشش سے چل رہا تھا۔ یہ ون وے اسٹریٹ والی بات تھی نا، کہ آپ ایک سائڈ سے تو آپ چل رہے تھے لیکن دوسری طرف سے تو کوئی رسپانس نہیں تھا، اور دوسری طرف بہت مصروفیت تھی۔ یہ پیار نہیں ہے، لگاؤ ہے۔ تمہاری زندگی میں سب سے قیمتی چیز تمہاری توانائی ہے۔ آپ کی زندگی میں سب سے پیاری چیز آپ کی اپنی انرجی ہے، آپ کی اپنی سیلف ریسپیکٹ ہے، آپ کی اپنی ڈگنیٹی ہے۔ تمہارا وقت نہیں، تمہاری توجہ محدود ہے۔ جس چیز کو تم توانائی دیتے ہو وہی تمہاری زندگی بنتی ہے۔ جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ جس چیز کو آپ انرجی دے رہے ہیں، جس کو آپ ٹائم دے رہے ہیں، جس کو آپ ویلیو کر رہے ہیں، تو وہی چیز آپ کی لائف کی زندگی بن جاتی ہے۔ جب تم یہ سمجھو گے کہ تمہیں احساس ہوگا کہ کیوں تم ان لوگوں کے ساتھ وقت گزار کر پریشان ہوتے ہو جو تمہارے لیے کبھی کسی بھی موقع پر تمہارے تھے ہی نہیں،
तुम्हारे लिए सही नहीं थे। तुम्हें ये भी समझ आएगा कि तुम्हारी ज़िंदगी के सबसे अहम काम ये है कि तुम अपनी त्वचा की हिफाजत करो। अपनी ज़िंदगी को एक खूबसूरत घोंसला बनाओ जहाँ से वो लोग आ सकें जो तुम्हारी परवाह करते हैं। मैंने बहुत दफ़ा बात की कि हमें इस चीज़ पर ज़रूर देखना चाहिए कि हम अपनी बाउंड्रीज़ को खुद सेट करें। आपको अपने सराउंडिंग में वो लोग इकट्ठे करना अच्छा लगता है कि जिनको आपको लगता है कि नहीं, हम इनकी, ये हमारे हैं, ये हमारे अपने हैं, और आप उनको हमेशा खुश करने के लिए अपनी पर्सनैलिटी, अपनी वैल्यू डाउन कर रहे होते हैं। बट ऑन द अदर साइड वही लोग आपको रूथलेस बिहेव दिखाते हैं। ये तुम्हें दूसरों को बचाने की जिम्मेदारी नहीं है। आप दूसरों को देखिए एक लेवल तक समझा सकते हैं, लेवल तक बात कर सकते हैं, लेकिन आप उनको फोर्स नहीं कर सकते। ये तुम्हारा काम नहीं है कि तुम दूसरों को कायल करो कि वो अपनी ज़िंदगी कैसे संवारे और गुजारे। तुम्हारा काम ये नहीं है कि तुम हर किसी के लिए वक्त निकालो, अपनी ज़िंदगी उनके लिए वक्फ कर दो। तुम्हारा असल काम ये है कि तुम जान लो कि तुम अपनी किस्मत के खुद मालिक हो और तुम वही मोहब्बत कबूल करते हो जिसके तुम मुस्तहिक हो। फैसला करो कि तुम सच्ची दोस्ती, खालिस वाबस्तगी और मुकम्मल मोहब्बत के लायक हो, जो इन लोगों से मिल सकती है जो उसको वसूल करने के काबिल है। हाँ, हो सकता है ये चीज़ तुम्हें तन्हा कर दे, मगर हिम्मत करो, फिर थोड़ी देर अंधेरे में इंतज़ार करो और देखो कैसे सब कुछ जल्दी बदलने लगेगा। आरिफ साहब ने अपनी जैन की 2024 की फर्स्ट पोस्ट जब ये डाली, इट वॉज़ वेरी हार्ट टचिंग एंड यू नो वट, इट्स अबाउट लाइक मे बी टू सम एक्सटेंट ये हमें डिमोटिवेट भी करे और हमारे लिए डिमोटिवेशनल फैक्टर भी हो कि ओह ये क्या बात हुई। बट ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए तो हाँ, इस पर बार बार लिखा है कि हर मसले का इलाज मोहब्बत है, और अगर मसला बढ़ जाए तो मोहब्बत की मिकदार बढ़ा दो। मगर एक तरफा मोहब्बत एक मसला है क्योंकि वो अब्यूज़ बन जाती है। ये पोस्ट उन लोगों के लिए जो अब्यूज़ का शिकार हैं। अब देखिए, दो फ्रेंड्स भी हैं ना, मैं फ़ीमेल फ्रेंड्स की बात कर रही हूँ, दो फीमेल फ्रेंड भी हैं, उनमें से एक जॉब कर रही है। मैं एग्जाम्पल के साथ यहाँ थोड़ी सी इसलिए बात करती हूँ। एक जॉब कर रही है, वो देखा जाए तो 10 to 12 आवर्स जॉब पे भी बिजी है, फैमिली को भी देख रही है, बच्चों को भी देख रही है, सब कुछ कर रही है। बट ऑन द अदर साइड वो अपनी फैमिली को भी ऑन कर रही है, अपनी फैमिली को भी देख रही है। बट दूसरी फ्रेंड जो है वो कहीं कुछ नहीं कर रही, से वो खातून साहिबा घर में होती हैं और सारा दिन घर में रह के उसे फ़ोनों पे, टीवी पे और ये सब कुछ, और जब उनकी तरफ कोई गलती से चला भी जाए ना तो उनको लगता है कि वो दुनिया की सबसे मसरूफ़ तरीन खातून है और सबसे मजलूम है। तो देखें, वो चीज़ आपको हमेशा देखा जाए तो बैलेंस करना वो भी तो कर रही है ना, तो दूसरी औरत भी कर सकती है, बट अगेन वो मजबूरी का रिश्ता है। अच्छा, आरिफ साहब ने क्योंकि फेसबुक पे शेयर की थी तो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कहा कि फेसबुक पे लोग मेजॉरिटी जो शेयरिंग कर रहे होते हैं वो बहुत ज़्यादा पिक्चर्स शेयरिंग कर रहे होते हैं। इवन मैं तो अब ये बात करती हूँ कि लिंक्डइन एक बहुत प्रोफेशनल वे से पहले यूज़ होता था, बट अब लिंक्डइन को भी लोगों ने घर की वो एक वॉल ही समझा हुआ कि जो दिल चाहता है उस पर शेयर कर देते हैं। और उन्होंने इस मैसेज के अंदर भी ये परमिशन दी हुई थी कि जहाँ तक मुमकिन हो आप इस पोस्ट को शेयर करें। और उन्होंने जो ये बात की है ना कि जो रिश्ते, जो आपके एक तरफा रिश्ते होते हैं ये आपको तकलीफ़ देते हैं, तो ये बात बहुत हद तक फैक्ट है। अब अगेन इसमें मुझे एक छोटा सा सर्वे करने का मौका मिला और मैंने जब ये सर्वे किया तो यू नो व्हाट, मुझे क्या रिस्पॉन्ड आया। मुझे 78 to 80% लोगों ने कहा कि हाँ उन्हें तकलीफ़ होती है। मैं यहाँ जिक्र कर रही हूँ कि आरिफ साहब ने फेसबुक पे जब ये पैगाम डाला तो उन्होंने वहाँ पर भी ये मैसेज किया कि इस पैगाम को आप बेशक अपने नाम से जहाँ तक मुमकिन हो फैलाएं। और जो बहुत तकलीफ़ से बात उन्होंने जो लिखी, और सीरियसली मेरे ख्याल से बहुत सारे आपके सराउंडिंग के ऐसे लोग होंगे, बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी जिए बगैर ही रुखसत हो जाते हैं, वो दूसरों के लिए जीते रहते हैं। आई एम नॉट सेइंग कि आप दूसरों के लिए ना जिए, बट आप उन लोगों के लिए जिए कि जिनको आपकी कदर हो, जिनको आपकी रिस्पेक्ट हो, जिनको आपका ये एहसास हो कि आप उनके लिए कितने अहम हैं। शायद किसी तक ये आवाज़ पहुंच जाए, ये कतरा रहमी या कराबतदारी का हातमा नहीं है, ये एक तरफा इस्तेमाल टिश्यू पेपर तरीके का हातमा है। अगेन एक चीज़ आती है, मैं इस्लामिक यहाँ पे उन्होंने भी वो जो टच दी है,
یہ قطع تعلق نہیں ہے، بٹ اگین آپ کے رشتے جب آپ کے لیے تکلیف، آپ کے لیے پین کا باعث بن جائیں، جب آپ کے لیے وہ ایک ٹارچر سیل والی بات ہو جائے، اور اس چیز کو آپ کو ختم کر دینا ہی بہتر ہوتا ہے۔ ہاں، کچھ ایسے رشتے ہوتے ہیں جہاں گانٹھ یک طرفہ پکی باندھی نہیں پڑتی ہے، وہ انکنڈیشنل محبت کی بات ہے۔ تاہم زندگی میں کچھ لوگوں کو یہ لیسنس دیا جا سکتا ہے کہ اگر یہ شاعرہ عام بن جائے گی تو پھر رہنا مشکل ہو جائے گا، اور جس کا جب دل چاہے گا کوئی بھی آپ کی لائف میں انٹر ہو سکتا ہے اور کوئی بھی آپ کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت سارے لوگ ان کو ایز سائیکولوجسٹ، ان کو بہت سارے لوگ میسج کر رہے ہوتے ہیں اور یک طرفہ جو بندھن ہے اس کی پین بتا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ جو 2024 کا ان کا میسج، ان کا جو اسکرپٹ جو انہوں نے شیئر کیا، اٹس دا میسج، اٹس ناٹ اباؤٹ کہ آپ کسی سے قطع تعلق ہو جائیں۔ دیکھیے، جب آپ اسکول میں، کالج، یونیورسٹیز میں بھی ہوتے ہیں تو یو آلویز ریممبر کہ آپ کے فرینڈس جو آپ کے اسکول فرینڈ ہوتے ہیں، آپ کے کالج فرینڈ ہوتے ہیں، تو آپ کے یک طرفہ نہیں ہوتی کہ جی آپ ایک فرینڈ بیوقوفوں کی طرح رسپانس کرتا جا رہا ہے، دوسرے کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، اور اس طرح وہ ریلیشنس کوئی زیادہ اسٹرانگ نہیں ہوتے۔ اٹس لائک دا سیم وے کہ جس طرح جیسے ہی آپ اپنی پریکٹیکل پروفیشنل لائف میں آتے ہیں، اگر پریکٹیکل پروفیشنل لائف کا بندہ اپنی لائف کو بہت پرسکون طریقے سے اسپینڈ کر رہا ہے، وہ بہت آن کر رہا ہے، ریگارڈ کر رہا ہے سب ریلیشنس کو، تو میرا نہیں حال کہ کسی کو یہ ہونی چاہیے جرات، یا کسی کو یہ اجازت دینی چاہیے کہ کوئی آپ کی لائف کو ابیوز کرے اور آپ کو یہ بار بار شو کروائے کہ یس وی آر سو مچ بزی، اور آپ تو بہت پاگل ہیں جو اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ بہت ساری خواتین ایسی ہیں جو بہت زیادہ یہ ڈھونگ رچاتی ہیں کہ جی ان سے زیادہ تو کوئی ہے ہی نہیں نا پکا دوست، لیکن اگین جب مشکل وقت آتا ہے تو وہی خواتین اپنی اس فرینڈ کو ایسے اگنور کر رہی ہوتی ہیں، ایسے نگلیکٹ کر رہی ہوتی ہیں کہ جیسے پتہ نہیں ان کی زندگی میں کون سا وہ تیر مار رہی ہیں۔ تو ہم میں سے کوئی بھی اتنا مصروف نہیں ہے، صرف لائف کو بیلنس کرنے کی بات ہے، صرف یہ سمجھنے کی بات ہے کہ کہیں آپ بھی اس پرابلم میں تو نہیں ہے کہ کسی نے آپ کو تو اپنی ساری پرابلم بتا دی، بٹ جب آپ پہ مشکل وقت آتا ہے، جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے، تو آپ کے پاس کوئی وہ پرسن اویلیبل نہیں ہے کہ جس کو آپ کہہ سکیں کہ یس یہ یک طرفہ نہیں، یہ میری بات بھی سنتا ہے، یہ میری بات کو بھی سمجھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آسانیاں بانٹنے کی توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم کوئی بھی کسی کو بھی یک طرفہ پین میں مت ڈالیں۔ ہمیں اگر ہم میں سے کوئی یہ چیز سمجھ سکتا ہے، یس دس از دا ٹائم، اگر آپ ابھی بھی اپنے آپ کو سنبھال سکتے ہیں، اگر آپ اپنے آپ کو ابھی بھی چینج کر سکتے ہیں، اگر کسی کو یہ میسج ابھی بھی سمجھ آ گیا ہے، تو میرے خیال سے ایک چھوٹی سی کال، ایک چھوٹا سا میسج آپ کی بہت ساری دیواروں کو دور بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر وہی بیریئرز، وہی چیزیں سب نے رکھنی ہیں اور صرف یہ سمجھنا کہ اگلا بندہ فری ہوگا، تو شاید جب آپ کو ضرورت ہوگی تو اگلا بندہ بھی مصروف ہو سکتا ہے۔ تھینک یو سو مچ۔